बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, अखरोट खुश्क मेवाजात में से एक अहम फल है और बाज़ लोग इसका इस्तेमाल बड़ी शौक से करते हैं, लेकिन लोगों की अक्सरियत ऐसी है जो अखरोट का इस्तेमाल नहीं करती, क्योंकि वो अखरोट के हैरत अंगेज़ फ़वाइद से वाकिफ़ नहीं है। याद रहे कि अखरोट ऐसा फल है जिसके बहुत से तिब्बी फ़वाइद हैं, लेकिन ये बात भी याद रखने की है कि अखरोट को ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रोज़ाना कितने अखरोट इस्तेमाल करना सेहत के लिए मुफीद है, इस बारे में हम आपको बताएंगे और साथ में हम आपको ये भी बताएंगे कि अखरोट के बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले आपको अखरोट की अफादियत के बारे में बताते हैं कि इसके ख़ास और हैरान कुन फ़वाइद क्या हैं। याद रहे कि अखरोट में ऐसे प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स और फैट्स होते हैं जो जिस्म में कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम रखने में मददगार साबित होते हैं और इससे दिल के दौरे का ख़तरा भी कम हो जाता है। इसके मज़ीद फ़ायदे भी हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले ये जान लें कि ज़्यादा मिक़दार में अखरोट खाने के नतीजे में पेट फूलने या बदहज़मी जैसे मसाइल का सामना हो सकता है, इसलिए इसका इस्तेमाल मुनासिब मिक़दार में करना चाहिए। और माहिरीन की राय ये है कि एक दिन में 7 अखरोट से ज़्यादा खाने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इतनी मिक़दार खाना सेहत को फ़ायदा पहुँचाने के लिए काफ़ी है, मगर इससे ज़्यादा खाने के नतीजे में फ़ायदे की बजाय नुकसान हो सकता है। एक तहकीक में बताया गया था कि रोज़ाना 10 ग्राम या 7 अखरोट खाना सांस के अमराज, दिमागी तंजली और ज़ियाबतीस के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ कैंसर से तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सकते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आपको अगर 7 अखरोट मुयस्सर नहीं तो आपको फ़ायदा नहीं होगा। आप रोज़ाना 1 या 2 अखरोट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना 1 अखरोट भी खा लेना फ़ायदे से खाली नहीं है। कहने का मकसद ये है कि कोशिश ये की जाए कि अखरोट को अपनी रोज़ाना की ग़िज़ा में शामिल ज़रूर करें। चलिए अब आपको अखरोट के मज़ीद फ़ायदे बताते हैं। माहिरीन का कहना है कि रोज़ाना आधा कप अखरोट खाना निज़ामे हाज़मा को बेहतर बनाता है, जिसकी वजह से इसको खाने से प्रोबायोटिक बैक्टीरिया की सतह में इजाफ़ा होता है, जबकि ये दिल और कैंसर जैसे अमराज का ख़तरा भी कम करता है। तहकीक में बताया गया था कि मैदे की सेहत मजमूई जिस्मानी सेहत पर असर अंदाज होती है। अखरोट खाने की आदत मैदे में मुस्बत तब्दीलियाँ लाती है, जबकि ये दिल और दिमाग की सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद आदत है। माहिरीन का कहना है कि बच्चों को मछली, अखरोट लड़कपन में खिलाना ज़हनी नोशोनुमा के लिए फ़ायदेमंद होता है। एक तहकीक में ये बात सामने आई थी कि लड़कपन में ओमेगा 3 फैटी एसिड की कमी बच्चों को ज़हनी बेचैनी का शिकार बनाती है, जिससे इनकी यादाश्त की कारकर्दगी मुतासर होती है। मज़कूरा ग़िज़ाएँ ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर होती हैं, जो बच्चों के बालिग होते दिमागी कारकर्दगी को बेहतर बनाती हैं। माहिरीन के मुताबिक अखरोट में फैटी एसिड की मिक़दार ज़्यादा होती है, जबकि कैलोरीज़ के हवाले से भी ये बेहतरीन है। अगर लोग रोज़ाना इसको खाएं तो इनका मेटाबॉलिक निज़ाम बेहतर हालत में रहता है। अखरोट खाने से खून की शरेयानों के अफ़ाल में बेहतरी, जबकि जिस्म के लिए नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल की सतह में कमी आती है। इस तरह माहिरीन के मुताबिक ओमेगा 3 फैटी एसिड्स और विटामिन ई से भरपूर ये खुश्क मेवा आपके बालों में नमी बरकरार रखने में मददगार साबित होते हैं। इसके अलावा इनमें कॉपर की मिक़दार भी काफ़ी होती है, जो जिल्द और बालों के कुदरती रंग को बरकरार रखने में मदद देते हैं, जबकि नमी की कमी आपके बालों को कबल अज़ वक्त सफ़ेद कर सकती है।
دوستوں یاد رہے کہ اخروٹ میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے اور یہ خون کی شریانوں کے نظام کے لیے انتہائی فائدہ مند جوس ہے۔ روزانہ 2 اخروٹ کھانا بھی بلڈ پریشر کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے، جس سے ہارٹ اٹیک اور فالج کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ اسی طرح اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جسم کے لیے نقصان دہ کولیسٹرول کی سطح بھی کم کرتا ہے، جبکہ فائدہ مند کولیسٹرول کی مقدار بڑھانے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، جو کہ دل کی صحت کو بہتر بناتا ہے۔ اسی طرح امریکن ایسوسی ایشن فار کینسر ریسرچ کی ایک تحقیق میں بتایا گیا کہ روزانہ چند اخروٹ کھانے کی عادت خواتین میں بریسٹ کینسر کا خطرہ کم کرتی ہے۔ اخروٹ میں موجود ایک فیٹی ایسڈ الفا لائنولینک ایسڈ ہڈیوں کو صحت مند اور مضبوط بنانے میں مدد دیتا ہے۔ اسی طرح اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ورم کو کم کرتے ہیں، جس سے ہڈیاں طویل المیعاد بنیادوں پر مضبوط ہوتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق اخروٹ میں میلاٹونن نامی جز موجود ہے، جو کہ اچھی نیند میں مدد دیتا ہے۔ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ بھی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے اور تناؤ سے نجات دلاتے ہیں، جس سے بھی نیند کا معیار بہتر ہوتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مختلف طبی تحقیقی رپورٹس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ اخروٹ کے تیل کا استعمال معمول بنانا گنج پن کے مسائل سے دور رکھنے میں مدد دیتا ہے، جبکہ اس تیل کے استعمال سے بالوں میں خشکی کا مسئلہ بھی سامنے نہیں آتا۔ دوستوں محققین کا کہنا ہے کہ اخروٹ کے صحت بخش فوائد کا تعلق اس میں موجود پولی سیچوریٹڈ فیٹ سے ہے۔ اس لیے ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ روزانہ کم از کم 2 یا زیادہ سے زیادہ 7 اخروٹ کھانا امراض قلب اور آنتوں کے سرطان سے محفوظ رہنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک طبی تحقیق کے مطابق 6 ہفتوں تک اخروٹ کے مسلسل استعمال سے خون کے اندر خراب کولیسٹرول کی مقدار کم ہو جاتی ہے۔ ایک طبی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ روزانہ تھوڑی مقدار میں اخروٹ کھانے سے ذیابیطس ٹائپ 2 مرض میں مبتلا ہونے کا خطرہ تقریباً نصف ہو جاتا ہے۔ برطانوی اخبار ڈیلی میل کے مطابق ایک محروب یونیورسٹی کی جانب سے ہونے والی تحقیق میں 34,000 بالغ امریکیوں نے شرکت کی۔ تحقیق مطالعہ سے سامنے آنے والے نتائج سے معلوم ہوا کہ روزانہ 3 اخروٹ کے چمچوں کے برابر اخروٹ کھا لیا جائے تو ٹائپ 2 ذیابیطس میں مبتلا ہونے کے امکان 47% کم ہو جاتے ہیں۔ دوستوں قدرت نے ان غذاؤں میں ایسے عجیب و غریب فوائد رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہم لاعلم ہونے کی وجہ سے ان کو استعمال نہیں کر پاتے۔ امید ہے کہ اخروٹ کے یہ فوائد جاننے کے بعد آپ اخروٹ کا استعمال ضرور کریں گے۔ روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پنیر بھی ایک مرض ہے اور اخروٹ بھی ایک مرض ہے، لیکن جب ان کو کھا لیا جائے تو یہ پیٹ میں جا کر شفا بن جاتے ہیں۔ اس بارے میں تشریح یہ بیان کی جاتی ہے کہ پنیر کی تاثیر سرد تر ہوتی ہے، جبکہ اخروٹ کا مزاج گرم اور خشک ہوتا ہے، اس لیے جب ان کو ملا کر کھایا جاتا ہے تو یہ فائدہ مند ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین کی بھی یہی رائے ہے کہ اخروٹ کو کسی سرد مزاج کی چیز کے ساتھ ملا کر کھانا بہتر ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے پیش نظر اخروٹ کے استعمال میں احتیاط سے کام لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستوں ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ ہمارے چینل زی اسلامک وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں اور کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔